13 जनवरी 2019 मॉडल टाउन लाहौर। पुलिस अपने काम में मसरूफ़ थी कि तभी एक तकरीबन 40 साल की औरत मारूख पुलिस स्टेशन आई और उसने आते ही अपनी मेड उज़्मा के ख़िलाफ़ कंप्लेन करवाई कि उज़्मा उनके घर से कीमती सामान और पैसे लेकर फ़रार हो गई है और इस सब में वो अकेली नहीं बल्कि उसके फादर और उसकी पूरी फैमिली मुलव्विज़ है। पुलिस ने फ़ौरन उज़्मा के फादर मोहम्मद रियाज को पुलिस स्टेशन बुलाया और उससे पूछा कि उसकी बेटी उज़्मा और वो सब पैसे कहाँ हैं जो उन्होंने मारूख के घर से चोरी किए थे। मगर ये बात सुनते ही मोहम्मद रियाज बिल्कुल हैरान हुए क्योंकि उज़्मा से तो वो पिछले 8 महीनों से नहीं मिले थे और ये उज़्मा पर एक इल्ज़ाम था। उज़्मा को अब हर तरफ ढूंढा जा रहा था। आखिर एक 16 साल की बच्ची इतने पैसे और कीमती सामान के साथ कहाँ जा सकती है। इसी बीच पुलिस को एक कॉल आई और पुलिस फ़ौरन उस जगह पर पहुंची क्योंकि फिरोज़पुर रोड के करीब एक नाले में एक लाश थी बोरी में बंद। जब उस बोरी को खोला गया तो अंदर से एक बच्ची की डेड बॉडी मिली और डेड बॉडी की इतनी बुरी हालत थी कि उसे पहचान पाना नामुमकिन था। उसके हाथ पांव टूटे हुए थे, उसकी ज़बान तक काट दी गई थी और तकरीबन ये लाश देखने में सिर्फ 1 या 2 दिन पुरानी लग रही थी। उज़्मा पहले से ही गायब थी और इस तरह एक और बच्ची की लाश मिलना, पुलिस को लगा कि शायद ये उज़्मा ही की लाश है। इसलिए पहचान करने के लिए पुलिस ने उज़्मा के फादर को बुलाया और ये कंफर्म हुआ कि वो डेड बॉडी उज़्मा की ही थी। आखिर एक 16 साल की बच्ची की किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है कि वो उसे इस तरह बेदर्दी से मारकर नाले में फेंक दे। मगर जिस तरह का सिनेरियो था, पुलिस को लगा कि शायद पहले उज़्मा का घर से गायब होना और फिर उसकी लाश मिलना, ये लगा जैसे पहले किसी ने उसे अगवा किया, उसके पास से कीमती सामान और पैसे ले लिए और उसे मारकर नाले में फेंक दिया। मगर बस ये एक थ्योरी थी जो कि बिल्कुल गलत थी। उज़्मा के फादर मोहम्मद रियाज ने बताया कि उज़्मा तकरीबन पिछले 8 महीनों से मारूख के घर काम कर रही थी और एक शॉकिंग बात ये कि मारूख उज़्मा को उसके पेरेंट्स से मिलने भी नहीं देती थी। पुलिस को ये बात थोड़ी हैरान लगी कि वो उज़्मा को उसके माँ बाप से मिलने से क्यों रोकती थी। इसी के चलते पुलिस ने मारूख के घर तलाशी ली, जहाँ पुलिस को वॉशरूम और दीवारों पर खून के ज़र्रे मिले, जिससे अब शक और भी गहरा हो गया। और फिर मारूख के फ़ोन की तलाशी ली और उसके फ़ोन से एक ऐसी वीडियो मिली जिसे देखकर पुलिस भी शौकी हो गई। अगर आप भी वो वीडियो देखोगे तो आई एम श्योर आपको दुख के साथ साथ गुस्सा भी आएगा कि कोई इतना बेरहम और जालिम कैसे हो सकता है। वेलकम टू अनदर केस ऑफ मेड उज़्मा। उज़्मा, जिसकी उम्र अभी 16 साल ही थी, अपने माँ बाप और बहन भाइयों के साथ शदारा के छोटे से इलाके में रहती थी, जहाँ उनके साथ और भी लोग रहते थे। उनके लिए ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल था। 3 वक्त का खाना बहुत मुश्किल से मिल पाता था और मोहम्मद रियाज दिहाड़ीदार मजदूर थे। उसकी वालदा भी घरों के काम करती थी। अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात बढ़ती देख उज़्मा ने भी अब अपनी फैमिली को सपोर्ट करने का फ़ैसला किया। जिस उम्र में बच्चे खेलते हैं, घूमते हैं और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं, इस छोटी सी उम्र में उसने अपनी फैमिली को सपोर्ट करने का फ़ैसला किया, जिसके चलते उसके फादर ने करीबी मॉडल टाउन में एक आलीशान घर में उसे एज अ मेड काम पर लगा दिया। जहाँ वो काम करती थी वहाँ सिर्फ 2 औरतें रहती थी, मारूख और उसकी 18 साल की बेटी आयमा। दिन भर बस काम ही करती रहती थी, झाड़ू देती, पोंछा लगाती, बर्तन धोती, कपड़े धोती और भी घर के सारे काम करती और ये सारे काम महज वो 4000 महीने पर करती थी। उसकी सैलरी सिर्फ 4000 थी और वो वहाँ दिन रात के लिए थी। यानी अमूमन ऐसा होता है कि जो औरतें घरों का काम करती हैं वो काम करने जाती हैं और रात के वक्त अपने घर वापस आ जाती हैं। मगर अगर उज़्मा वहीं रहती थी दिन में भी और रात में भी। वक्त के साथ साथ मारूख और उसकी बेटी आयमा का रवैया बदलने लगा। अब उन्हें उज़्मा के काम में सफाई नज़र नहीं आती थी। वो उससे एक काम तकरीबन 3 मरतबा करवाते थे। यही नहीं बल्कि कुछ ही टाइम बाद अब वो उसे खाना भी कम देना शुरू हो गए और उल्टा उसको मारना पीटना भी शुरू हो गए। और फिर जब महीने के आखिर में उज़्मा के फादर मोहम्मद रियाज से मिलने आते तो वो उल्टा मारूख
عظمیٰ کو اس سے فادر سے ملنے بھی نہیں دیتی تھی اور بس محض اس کی تنخواہ اس کے فادر کو دے کر اس کے فادر کو واپس بھیج دیتی تھی۔ عظمیٰ سے ملنے کی خواہش ظاہر کرتے تو وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر عظمیٰ کو ان سے ملنے کے لیے ٹال دیتی تھی۔ 8 مہینوں تک معروف نے نہ تو عظمیٰ کو اس کے گھر والوں سے ملنے دیا، الٹا اس پر ظلم کرتی، کبھی اسے بیلن سے مارتی، کبھی آئرن روڈ سے، کبھی سینڈل سے اور بھی ڈیفرنٹ آبجیکٹ سے۔ ایون وہ اسے کھانا بھی نہیں دیتی تھی، جس سے عظمیٰ بہت زیادہ کمزور ہو چکی تھی۔ اب وہ ٹھیک سے کام بھی نہیں کر پاتی تھی۔ کام نہ کرنے کی وجہ سے معروف پھر اسے مارتی۔ معروف کے فون میں قید یہ ویڈیو اس کی حیوانیت دکھاتا ہے۔ ویڈیو میں موجود یہ بچی عظمیٰ ہے، جسے ان دونوں ماں بیٹی نے اس حال تک پہنچایا کہ عظمیٰ کو پہچان پانا بھی مشکل ہے۔ اس کا چہرہ بری طرح بگڑا ہوا ہے اور پورے جسم پر مارنے کی وجہ سے نیل کے نشان پڑ چکے ہیں۔ یہ ویڈیو ریکارڈ کی گئی تھی 13 جنوری 2019 کو۔ کل سے ہی عظمیٰ نے کچھ نہیں کھایا تھا، اوپر سے اس نے سارے گھر کا کام کیا، جس کے چلتے اسے بہت بھوک لگ رہی تھی۔ اس نے معروف سے کھانا بھی مانگا، مگر معروف نے اسے الٹا ایک تھپڑ مار دیا اور کھانا دینے سے انکار کر دیا۔ اسی بیچ آئمہ کھانا لے کر ٹیبل پر بیٹھی اور کھانا شروع کیا۔ بھوک سے بے حال پاس کھڑی عظمیٰ نے بھوک کے چلتے آئمہ کی پلیٹ سے ایک لقمہ لے لیا۔ اسے پتا تھا کہ اگر اس نے ایسا کیا تو یہ دونوں حیوان صفت عورتیں اس کے ساتھ بہت ظلم کریں گی، مگر بھوک اتنا تھی کہ اس سے رہا نہیں گیا۔ عظمیٰ کے ایک لقمہ لیتے ہی آئمہ جس پلیٹ سے کھانا کھا رہی تھی، اس نے وہی پلیٹ عظمیٰ کے منہ پر دے ماری، جس سے عظمیٰ کے سر سے خون بہنا شروع ہو گیا۔ معروف نے پہلے تو اسے ہاتھ پیر سے مارا، پھر اسٹیل کی پلیٹ سے، پھر بیلن سے، جو چیز بھی اس کے ہاتھ لگی اس نے عظمیٰ کو دے ماری۔ یہی نہیں، اس نے تو کچن نائف سے بھی عظمیٰ کے سینے پر کئی دفعہ وار کیے۔ معروف اور اس کی بیٹی آئمہ نے 3 گھنٹے لگاتار بار بار عظمیٰ کو کنٹینیوسلی مارا پیٹا۔ آخر کار ایک 16 سال کی بچی جو پہلے سے ہی بیمار اور بھوکی تھی، کب تک ان درندہ صفت عورتوں کا ظلم برداشت کرتی۔ اب عظمیٰ بے ہوش ہو چکی تھی۔ جب ان دونوں کو لگا کہ انہوں نے کچھ زیادہ ہی عظمیٰ کو مارا پیٹا ہے تو ان کے دل میں پولیس کا ڈر بیٹھ گیا۔ عظمیٰ کو ہوش آیا تو انہوں نے اسے کھانا دیا، جس کی ویڈیو بھی انہوں نے ریکارڈ کی۔ منع کیا نا میں نے، ہاتھ سے نہیں، اسے صاف کر، کپڑے سے صاف کر۔ اس کو کہہ لو میرا ادھر سے گرنے لگا ہے۔ ٹھہر جاؤ عثمان، رک جا، چل سویٹر سے منہ صاف کر کے کدھر جانا ہے؟ نانی تو چپ کر جا۔ مگر اسے ڈاکٹر کے پاس نہیں لے جایا گیا۔ کھانا کھلانے کے بعد اسے واش روم میں ہی سلا دیا۔ کمزوری کے چلتے عظمیٰ نے واش روم میں ہی دم توڑ دیا۔ جب ان دونوں کو پتہ چلا کہ عظمیٰ مر چکی ہے تو خود کو بچانے کی خاطر معروف نے اپنی بھابھی جو کہ پڑوس میں ہی رہتی تھی اس کو بلایا اور عظمیٰ کو ایک بوری میں بند کر کے قریب ہی ایک نالے میں پھینک دیا۔ اور انہوں نے یہ پلان بنایا کہ صبح وہ پولیس اسٹیشن جائے گی اور عظمیٰ کے خلاف کمپلین لکھوائے گی، جس سے سب کا شک ان سے ہٹ جائے گا۔ اور اگر عظمیٰ کی ڈیڈ باڈی مل بھی گئی تو سب کو یہی لگے گا کہ کسی نے اسے سارا سامان چھین لیا ہے اور اسے مار کر نالے میں پھینک دیا ہے۔ مگر اس کے خلاف ثبوت اسی کے فون سے ملا۔ اگر تم کسی کے ساتھ برا کرو گے تو تمہارے ساتھ بھی کبھی اچھا نہیں ہوگا۔ یہ کیس ابھی تک کورٹ میں چل رہا ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ عظمیٰ کے قاتلوں کو کڑی سے کڑی سزا ہوگی۔ چائلڈ لیبر اور آنر کلنگ تو پاکستان میں ویسے ہی عام ہے۔ نہ جانے کتنی عظمیٰ ابھی تک معروف کا ظلم برداشت کر رہی ہوں گی، اور ہماری حکومت آواز اٹھائے گی جب ایک اور عظمیٰ انہیں کسی نالے سے ملے گی۔ آپ کا اس کیس کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں لازمی بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ منع کیا نا میں نے، ہاتھ سے نہیں، اسے صاف کر، کپڑے سے صاف کر۔ اس کو کہہ لو میرا ادھر سے گرنے لگا ہے۔ ٹھہر جاؤ عثمان، رک جا، چل سویٹر سے منہ صاف کر کے کدھر جانا ہے؟ نانی تو چپ کر جا۔ آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ